बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंदा दा प्लान मुंगा सादो दी केवल मुंगा गुरु मुंगा चकम दे उमदे कमरा ना शुरू को देवे ना बे शुरू को दा कमरा मुंगा चकम दे 16 बाय 18 दा दा कमरा मुंगा सादो को लाइन कमांड बोलू और खुद ना माके टोल माके चकम ता वल लेयर सादे तब वल लेयर साद के टोल चकम दिल दा मुंगा सारा लेयर प्रति दी घोड़े जाती उस और तब चकम दे कम लेयर सादे चकम दे वल लेयर सादो मुंगा और अब अस्टलेर ते बाकी ते और अस्टलेर ते पर्च कुछ खत्म शी सेवा ये समशे जी खत्म शी मुझे कम मुंगा खास लेयर दी मुझे पाते शी मुझे कम दे वॉल लेयर साजू वॉल लेयर मुंगा सुर कलर वर्क सुर कलर दे पर कुछ दे वॉल नु कम दे उस अहम टोटल न पर दे वॉल नु दी तो चावल दे वॉल नु साजी की विंडोज विंडोज दा खुरुस साजी की बल दा खबर दा नु पर हम ने जगह प्लान के मुंगा टोल लाइन न करी मुंगा के तश लाइन नु खपल कमरो दा गुरु चादा कमरा दा नोरवेंड होता दी और जरूरी मन नहीं लगा दे प्लान की तुम्हारा जरूरी नहीं था आई इलेक्शन दा पारा बे जरूरी था इलेक्शन के बेस करी विंडो दा पारा कम दा कलर को दी कम दे दा कलर और को डायरेक्ट दीजिए ना दाऊदी कलर और वाला बर्दाश्त है सूर कलर इस्तेमाल हो बेचे कम दे ये पर टेक्स्ट लेयर वाला के स्पिन कलर वर्क हो स्टेयर दबार के ब्लू कलर वर्क हो लाइन और दा लाइन और दी के बेनूर मुंगड़ेर कार को गया लाइन कमांड के कम एक्स्ट्रा सजे मजी दा टूशन मुंगे लाइन या प्रोजेक्शन लेयर वर्क हो अक्सर होता लाइन लेयर से सासकुम दारंग वाला वर्क हो दारंग दा इस्ता दा रंग दे दा वाला वर्क हो देखिए मुझे सजे मजी या नोड सी बात दा मुंगे सादू ना कम ड्रेस ही ड्रेस के दन्ना कम शेयर में मुंगे भाई लाइन लेयर के सादू हेच लेयर मुंगे हार्ड वर्क हो दसी कम डोर दा वर्क हो डायमेंशन दा शीन वर्क हो उस दा लेयर बाकी पास लेयर दे उसदा भाई इस्तेमाल शुरू चता हो डिलीट तो इस्तेमाल शुरू भाई दा लेयर बाकी पास लेयर हम इस्तेमाल ने डेप नीचे दाखपल साजी एक सर दाद बाणा लेयर खपल राजी दा एल से शेयर दा एल पनी दा सास्कड़े हो जाओ पता नहीं जैसे शेयर सास्कड़े दे दा डीआर हम दाद बाणा मार दी दाद बाणा पास लियो दाद बाणा खपल बाई डिपाल राजी दाद बाणा दिन पर वॉल विंडोज डोर्स डायमेंशन हेज लाइन और टेक्स्ट लेयर दा चकम दी अहम लेयर दी दा लेयर पर इस्तेमाल है देने बाद चकम दी फ्रंट लेयर पर देखी शक्ल है फ्रंट व्यू चल जाए पर मुझे फ्रंट लेयर उसको कम से लेआउट पाई कूद ना सामान वामान कम कीदू ना फर्नीचर मर्नीचर नोशन कीदू अगर बार बेच कम दी मुझे लेआउट लेयर उसको भी अबे उस तरह से उस पे हजम द पर्दा लेयर काफी दा उस तरह मुझे कम दी दा मुझे चकम दी ओके को सही मुझे बर्दाश्त था और दे लेवल मुझे दा कमरा चकम दी 16 बाय 18 था तो बे प्लेन संग शुरू के ये बार बेच कम दी लाइन कमांड वाली वॉल लेयर पर वॉल लेयर ये लाइन पर शुरू के तब चकम दी 18 फुट वर्क के दी हवा चलता बचकम दी 16 फुट वर्क की बेओ बरो है बरो बे 18 फुट वर्क की दी है दी सर को जंगे को 800 सर के दरे वाह दिन बाद अपसेट वाला 9 इंच देवल नरता वाला और तब 9 इंच देवल नहीं दी ना और तब 9 इंच देवल बोलू प्लेट कमांड बोल ए पॉइंटर को और आर पॉइंटर को रेडियस बोल 0 के रेडियस 0 की गण दा चकम दी बिल्कुल स्ट्रेट दा की मिला हुई है बस सारा चल रेडियस बोलते वर्क पे गोले की मिला हुई प्लेट उसमें गोला 0 को रेडियस नहीं बस बिल्कुल सीधे मिला हुई दा टूल पे प्लेट हो दा चकम टोल वे सर मिला के गुटने दिन बाद रसू बोले कमरा पसी गुट बोले कमरा पसी समरा दा डाइनिंग दा कमरा पसी कम 12 फुट था उसूल खुदा दा सीधे कंट्रोल बस सिर्फ अपसेट पर और खोले 12 फुट अपसेट वर्क का 12 फुट दीवन और अपसेट वाला 12 फुट अपसेट बस अपसेट दा ना बे वाला ना 9 इंच 12 अपसेट वाला प्लेट कमांड वाला दूसरा यूज का दूसरा दा दूसरा यूज का दूसरी कमी दा दूसरा यूज का दा दूसरा यूज का ट्रिम कमांड वाला दा शिव ने ट्रिम का सिदाम ट्रिम का अनु शिन में कमी दा लाइन में दा शिन दा बे दूसरा सर ऑल मुगा टोल फल प्लेन सा उसको सिंपल सर किचन में गोल 11 फुट पे किचन दे न बोला अपसेट पे वालू 11 फुट खबर किचन पे उसको अपसेट पे बे वालू 9 इंच प्लेट कमांड पे बे वालू दूसरा प्लेट का दा दूसरा प्लेट का दूसरी कमी दा दूसरा प्लेट का दा दूसरा प्लेट का ट्रिम कमांड पे वालू दे पैसे नोट्स दी दाम वासा दे बच्चे कम दे दी बोल तरफ तरह सु दे हो चकम दे सुमरा पुटा दे होता देना दे ना 7 फुट 9 इंच तक कम दे होरा शु बे सुमरा कमरा बसे बाथरूम चकम दे 7 फुट 9 इंच वाला सेट वालू देना सेट वालू 7 फुट 9 इंच देना हम सेट वालू दालान बाउन सुदी सेगमेंट में दे होरा का गोर सुमरा शिवगत को अपसेट पर वाले 9 इंच ट्रिम कमांड वाली जी के बाद भी टूल ट्रिम की और हॉवर ट्रिम की
उस पास दे हो वर चेरा दम बाथरूम सुमरा दे दम बाथरूम जे कम दे पदिसी बांचे कम दे 5 फुट दे पदिसी बांचे 7 फुट दे दोन तरफ 9 इंच दे वाले 5 फुट पे वालू अपसेट पोलू 5 फुट दीदी कम दा ट्रिम का लाइन दाम ट्रिम का खत्म का अपसेट वाला 9 इंच दा वर्दा से पाते शेवी दे और कोने दे 5 फुट सही दी अपसेट पोल 7 फुट दिल से कम से 7 फुट थे दादल तो दाम ट्रिम कर दीजिए ना अपसेट 7 फुट वाला और अखवा दिया बस 9 इंच दे वाले दी तरफ तम दिन बाद बेरा चलता होगा रहा रुपये से दी 4.5 इंच दे वाले और अखवा सॉरी दिल तो 4.5 इंच सड़नी में हाथ दे वाले 4.5 दिन बाद बेरा शौक हो रहा है यार से तुम सर प्लान कैसे दी दिन बाद कमरा था 14/16 कमरा था 14 16 था तो बच्चे कम दी अपसेट पोल 14 फुट दिन बाद फराशी ये अपसेट वाले 9 इंच प्लेट कमांड बोल दाबा दूसरा प्लेट को ये अपसेट वाले 16 फुट अपसेट पोल 9 इंच दाबा दूसरा प्लेट को दाबा दूसरा प्लेट का बेबो गुरु शेरा मुसरदी खदे उसदी वो तादी पर हो जगम दागरी देखा पके मुदालार पर हो दोनी पुटलार पर के पर हो शेरा दोन दब तो मुतलीरा दिशु दो दोनी पुटे 2 फुट 6 इंच लाड़ दा इसको लाड़ दा दोना चकम दे ड्राइंग रूम तो चकम मेल मान रगले हम दा बाथरूम इस्तेमाल शुदा गैस बेड दे देखे बा कस पाते की चकम मेल मई बकोर के सरवा मेल मा दा बड़ा कमरा नो काम कसरा शी नो हम दा बाथरूम इस्तेमाल शो गैस चकम गेस्ट रूम तकम कसी अगम इस्तेमाल विशी दिल चकम दे उस पर पके मिलता अपसेट वालू दा वाटर ट्रिम कवल दिन बाद चकम दे दा होदी सर डायरेक्ट हो देखो और दिन अपसेट वालू 2 फीट 6 इंच दोनी पुटा दाल तरह है दा वाटर ट्रिम को दिसे दाम ट्रिम को दिन बाद वो देखो डायरेक्ट राशु देबल तब तो सुगुस भी तरफ बिकम दिसरा मिक्स फिक्स करे दे ले 4.5 इंच पके कसका से दीजिए ले कसका ना दीजिए तरफ ते कसका से दा दा कसका पे वालू अपसेट वालू 4.5 एक्सटेंड बेकू दाबट ट्रिम को अपसेट 4 को दोनी पुटा बिया 2.5 फीट ट्रिम कमांड वालू दिल तक कम देवस अपसेट पर दबे लाइन लगू अपसेट पर वालू 2 फुटा बिया बते चिकम दे वालू लगू अपसेट वालू ना है इंची बिया अपसेट वालू 2 फुटा दा वदम गजे कम दे और खुदा अलमारी आगा दा दन्ना कमरे सर दे कम अलमारी दे कमरे सर दा देखिए चिकम दे को क्रॉस लाइन लगे हम सीधी गुदासी लाइन लगे हम सही दी उदा दोना दा लाइन चिकम दे मोबाइल लाइन लेयर के वालू फिरंगी बदली दा बेम लुक चिकम दे स्पकम बस लेक नरी बसु गना देर पारा अलेर दसल के देर पारा इल तो इस्तेमाल देर पारा दे चरा मुते पता लगी बेल बेल लेयर के बेल रंग लेरू नदी इस्तेमाली दिन रो बेम चिकम लेयर कम दा इस्तेमालू कना देखो सो कर चिकम दा मुंगा लाइन टाइप इस्तेमालू दा लाइन वेट इस्तेमालू दा लाइन वेट हम स्मा वर्क करने दे प्रिंट वर्क करने दे एलईडी वर्क शेवे दे इन दे सुना वर्क करे दे कदी न तो डायरेक्ट फुल प्रिंट बस देवल में टूल डबल बस ना 30 वर्क करे 0.30 मिलीमीटर वो चिकम दे विंडो दे ना 25 वर्क करे दे जैसे वो स्टेयर बाटा रही डायमेंशन में चिकम दे 20 या 9 इन नो दी दे से होय से कभी कम होय से अगल दे कले प्रिंट बस ना के वो गोर डायमेंशन सही न कर इन बदले सेवा के लेयर नदीर पर चिकम दे लाइन वेट में नदीर पर इस्तेमाल दाले बेल लेयर नदीर पर इस्तेमाल शेरा मुझे पता लगी दा खुद से सर रख संगा दोन मारे का ना संग पसंद दी बिल्कुल दा दा लेवल कमरे सरी दा दीदी हो कमरे सरी दा अलमारी कम दा दी हो कमरे सरी दा कमरा शरा ले लाउंज पर कम दा इन दा अलमारी दा दे पर में इस्तेमाल हो इशू ले अक्सर टीवी में या बस शीशी या अक्सर किताबों में का ना ले सेटिंग ये दा खलक पकीनी टीवी में बगुरियो शेबल से बगुर दे कम दे लाने बका टीवी में की हाउ दे टीवी दे पर में के कवे और बार बार किताबों में की हाउ दे नो शे इधर राजू बकलान दे टीवी ने लान दे टीवी में जगह 2 फुट बरी का ना राजू लान के नो सामान का पास चिकम ने बेरा 2 फुट पास टीवी प्रति टीवी दे पास चिकम ने ब्याह से राजू और शीशी वाला या दगा मासी और कड़ी एक किताबों में या गुल नोट गुल दान प्राथी नागशी दे पर इस्तेमाल विषय दिन बाद चिकम ने ब्याह दूंगा उसको मुंगा दे पसी दे खरा शू मुदा कमर बस सुमरा दा कम पास लेवल सुमरा दा पास टोटल कोरा दीजिए कि नेरा वाला दीजिए उदा पास टोटल कोरा 9 फुट 6 इंच था अपसेट पमुंगा वालू 9 फुट 6 इंच दीजिए कि नवदे खरा वालू अपसेट पते वालू 9 इंच
दल्ता वो लाइन वो सिर्फ एक्सटेंड कुछ लाइन में ख़त्म को दिन में लाइन में ख़त्म की लाइन में ख़त्म की सिर्फ तुम सिर्फ लाइन पकारो सिर्फ सिर्फ लाइन राशि दल्ता चिकम सशी दे दल्ता तुमका लैंड्री वर्क करेगा लैंड्री साइज सुमर दे 8 फुट तरफ 6 फुट थी बस 8 फुट बस 6 फुट था दगा वाला वर्क हाउस देखने पास वर्क का 6 फुट लैंड्री आगे देखिए सिर्फ कपड़े जी लैंड्री लकदा खाना खा के हो चिकम ने उजम का हो चिकम ने कपड़े बस घाट बोली और बस राबा सु कपड़े बगे खजाना भी जो खबर हाथ में की अदी हो चिकम ने बेली बेली कमरी दी के चिकम ने कपड़ों मशीन प्रूती नोर चिकम ने उछोल वाला मशीन या बगे प्रूती लैंड्री के बस नौकर राशि दे के कपड़े में प्रूती सो खबर हम नशी हो खबर हाथ में बार तरुतल मुतल बगी नहीं ऑलरेडी मशीन के वो चिमकी मदे चिकम ने उस नौकर दबार बे चिकम ने देखा कमरम दा सर्वेंट थे सर्वेंट बेल और सर्वेंट दबार बेल ड्रेस और बाथरूम में बता रहे तुम्हारा पोर्शन चिकम ने दी बेदा की लेका वाड़ी का ना वो दे नदी लैंडर से लैंडर ने बस तक पखपले मुझसे ज़्यादा की पास दे नदी खुदा कमरे साथ उकना दे कमरे बाद ज़्यादा की मुझसे पखपले डायरेक्ट राशि जगह जैसे बोला डायरेक्ट सीधो सरता ले दे दा कमरा चिकम दा ओम 16 बाई 16 दा अपसेट देने वाला 16 फुट बीसी बचेश नहीं शिका दे दादी सरा प्लेट का दादी सरा प्लेट का ट्रेम कमांड वाला पे ट्रेम का ये अपसेट वाला 16 फुट बड़ा माने 16 फुट था अब अपसेट वाला 9 इंच दा कमर बगे से करेगा काटा था लगा बेडरूम दिया होलो काटे दादा कोर वाला चिकम का सीधा पखपला जानला बगे वाटा कमरा उबासी का ना वो लगा हुई और सेव को ड्राइंग रूम का सेव को आला पर अब आजन लगा कमरा बदी वजह माने खोखी लगा दागा नूर कमरों ना हुसना से डिफरेंट में और कमरा के सामान में से हुई अक्सर चाक खपल कम कूरी का ना ना कम से मालिक ना बाकी कमरा काटी हो आप कमरा के सामान हम टीवी में भी और डिश में सौदा शीने महीने का ना खोले कमरा के खौदी नूर मगे एक्स्ट्रा शे नहीं नदीर वजह मागा कमरा बोले ये ओवल मोबाइल पर ने काटा कमरा खाई नूर को कपो है 6 फुट पर सरो बाथरूम दे अपसेट पवालू 6 फुट या अपसेट वालू 9 फुट ना गई दा कमरे दे बेच के मास्टर बेड नूर तो बेडरूम हुई गई दा मास्टर बेड हुई तेरा दादा कोच का मास्टर का सीधा कमरा ही अपसेट पवाल वस्ती हो चुका मैं 4.5 इंच देवाल कोड़े 4.5 इंच देवाल कोड़े 4.5 तक और की चेहरा दादा ने देवाल दी सब खास इस्तागा नहीं दिखा ना न पे वजन नहीं होने पे इस्तागा ही 4.5 इंच पर देवाल जमाने और कहीं सिर्फ पार्टीशन दा पारी दादी सरा प्लेट का ट्रेम कमांड बगवाल दा शीने बगे ट्रेम का और उससे कम दी का अपसेट पे वाले 2 फुटा देना दी अपसेट वाला देना दी अपसेट वाला दाखिल में इसकी प्लेट का और जल्द राशि चिकन ये लाइन में कमांड बरा वाले उस ददीजी पूरे दलील लाइन सेंटर दायो देखा ना उस जगह में ददीजी की नरावाला ददीजी पूरे सेंटर में दो खई ये लाइन बरा वाले बल एक्स्ट्रा लाइन ये बरा वाला ददीजी की नरावाला ददीजी पूरे लाइन वो खा ददीजी सेंटर उसमें दाम मालूम शो दालें वापस रावाले ख़त्म बेकी अपसेट पवाले 18 इंच दा पास लेके मैं इधर पुटा पास इधर पुटा गैस और नौजी कस दन्ना बाथरूम तोरना नौजी का ना इधर पुटा कोला पास ली मैं सिर्फ दन्ना तब तो पर्दा लगी दिली लगे मैं दरवाज़ा नहीं बस टारे का दी तब पर्दा लगी ली दन्ना अलमारी दे कपड़ों अलमारी दी तब बाथरूम दरवाजे बस आई दौरा नौजी उससे साथ गुजरता पता लगी दादा लगे पके खाली जा लगी ट्रिम जैसे दिल दे कम नहीं दरवाज़ा ही सलूनी में चेक कस गई दरवाजे था अब दोनों पुटा दरवाज़ा ही ट्रेम कमांड पे बोलू ट्रेम खत्म बे गुदी उस दे के जकम ने दा ऑलरेडी लाइन ले दोनी बूढ़ा हमने दरवाजे साइज दे अंदर दरवाजा उस दोनी बूढ़ा बाथरूम में दरवाजा ही ना दोनी बूढ़ा दरवाजा था बाथरूम दरवाजे खामा खा फर्क लगी सर इसी तरह कमरो दरवाजा ऊपर भी होता उधम दा कमरा उसने था ना आम दरवाजे कमरे दरवाजे कमी करने का दरीनी पुटी दरवाजे दा दोनी पुटी द बाथरूम दा लेकिन तुम्हारी चीज़ था हो उस कमरे में किसी दियो टीमा दो का सना नौजी कमरे था और द बाथरूम है बस यो का इस्तेमाल ही हो का स्पोर नौजी दो का सना दिन हम दरवाजे के बोले मखे वर्षी हाँ दा हो तुम दा कमरा बाथरूम ने और बस बाथरूम हिसाब दा नदी ने पर जकम ने उस लाइन ने बगी तू बदे के जकम ने लाइन ने बगी हुआ तो लाइन वाले बगे लाइन हुआ दिन अलावा नोर पके बसर लाइन ने बगे नोर डवा हम इंदे बगे संग और कड़ी दी ने बगे डायरेक्ट का गुठुन नरोसी कुंजुन नरोसी देखो ने डायरेक्ट कल तब बोतले दी ने दी है बोतले
خدا به کرا سم ورکې نو سم مسله نشته خو اسه سور ته پاره داسي چې دې شي په ورکوي شي کنه دلته باتون د پاره یو وینټیلیټر ورکړی دی یو درې بوټه وینټیلیټر به دی کې 18 انچ کې یو طرف ته 18 انچ بل طرف ته یو نیم فوټ یو طرف ته یو نیم فوټ بل طرف ته ټیم کمانډ به کومه کې اغستی دروازه وکړ کې موږ به ورسره کوو سره موږ کار نشته وینټیلیټر روشندان روشندان دی کې طرف ته دی بل طرف ته دی روشندان وګ دی بل دغه طرف ته دی طرف ته خدمت سرونټ دی او سرونټ باندې کوم داسې موږ ټول بند کو موږ ساده کې ډایرکټ راغی دې کې موږ سرونټ هغه باتروم دی دا یو ډریس روم دی شیبل چې کنه ټولي صاحب کتاب دی که چا هم پورا شي کنه پورا لکه کس دوی وسره اکثر نوکر می مالی درې ور مری وری لکه کور کې اکثر سره درې ور می خو ځکه کوم کور کې کار کوي دوانی نو ساوی د پر یو کمره عمر یو دغه مګ دغه یو پرم ساس کړی دا اکثر چې یو سره ټول فیملی ساتي لکه د سی لکه کس کینا او کور کې ډرایور یو مکر مالی او مکر نوکری سم پورا یو دغه پوری هغه کنه هغه مې یو کورینو هغه هم چې کوم دی هم خځه وکړ کار کوي لوخي مين دی او کپڑے وپړې مين دی نو هغه هم ځان له بیل حساب کتابي د خو وړو کې ورکړ دی یو کس ته پر ورکړ هو هغه لپاره مې د درې کمرې هغه لپاره ساده اکثر ولا بیا بیسمنت کې خلک سازي ایتابات کې څوک سازي کنه نو بیسمنت کې لکه دوه کمرې پکې نو کارونه هم سازي کا نو هغه مې یو کمره کې خځه هاونو دغه یو بل کمره کې دغه یو بچی مچو نور حساب کتابي نو هغه به ځان له لانجي او چې کوم دی باتروم ورکړ دی چار طرف 5 نو اپسټ په والو 4 فوټو په دې باندې والو او 4.5 دیوال بوته والو افسر دې کوم خونه واسطه اپسټ په دې دیوال نه ماوس دی خو دینه ویب سټ وال 4 دینه خو ونه خسته دی خو نه واسطه نه اپسټ په بیا ول 4 فوټو دی خو نه لې دیونه اپسټ لري کو دینه مې غسه دې پور براغلو دین دالن وړو کې دلته اپسټ راغلو دې پور براغلو اپسټ دې نه وسوله دلته ویني لاندې باندې تلی بیا یا اپسټ والی 4.5 دیوال بیا اپسټ برنه والی 5 فوټ بیا اپسټ والی 4.5 دا به سره پلیټ کې دا وټرمنګ باندې کېږي او دغه دروازه مور کې اپسټ والی د دې څونه دغه اکثر وړه دروازې 2 فوټه دروازه باندې ورګنه هم کافي ده او ورکړي هم اکثر 2 فوټي وې 2 فوټه مګه کافي دروازه کته ځکه چې دیغه دا خبره دا خو دې سړی نه ښکاری کا دا خو د خلک نه ښکاری په دې وجه کوم دی اپسټ والی 4.5 کس کې د پر باول والی اپسټ ایکسټند وای کې ټریم په والی اپسټ په بیا ورکې 2 فوټه 2 فوټم کافي خو لکه بیا 2 فوټه 2 فوټه داسې لګا نه دا نه به لګا خري گزاره کوي دلته اپسټ بیا والی 2 فوټه اپسټ والی 2 فوټه لګي را پاتې 2 فوټه لګي پاتې دیکھم هغه وی د بالا کپړول ماره ورکا نو هغه بندوبست دې لپاره پوره کړی اوس وینټیلیټر دې پر دغه پر دلته اپسټ والا دې وینټیلیټر هم کوم دی 2 فوټه ورکا ځکه چې باتروم وړو کې کنه 3 فوټه وینټیلیټر په دغه باتروم د پاره کې 4 بای 6 باتروم دا خو 4 بای 5 باتروم دې لپاره 2 فوټه وینټیلیټر هم کافي دي اکثر ته شپین لګولي بس هوا بارته وباسي دې ځینو اپسټ ورواله 4.5 دې طرف نه ایکسټند وای کې ټریم کمانډ وای کې او 3 فوټ اپسټ پاور کې دې ګډ کې ورشندان ورکړي چې کوم څنګه سامان مان لګي دلته لګي دي نه دې کې په مینس کې نه ورکړي دې کې وای سایډ کې ورکړي ساته د اجازه ته مینس کې ورکړي شو سایډ ته دی چې باتروم غسر کې کنه نو دروازه خطر بند کې نو او مو ټول په بل طرف باندې به وسی اوس چې کوم دې دل تر شو دې نه بعد دې خو بیا را شو वो दरवाज़ा बिल्कुल दी सर चकम दी 4.5 इंच सिर्फ दी खबर करेगा मतलब डायरेक्ट केवल इन रहा वाली मुंह काउंट पे वाले दी हो गया 4.5 ट्रिम काउंट पे वाले उधर ही पुट दरवाज़ा बहुत ओवर की टेबल तरफ पे वाले तरफ ट्रिम काउंट पे वालू ऐसे अब देर बाद तो सिर्फ प्लानिंग में कोई सिर्फ तो प्लान संग सारे بیا چې کوم د لانډري کوس د سمرو اوس دا چې کوم د سره په پروپوزل دی لکه دا کې اوس ډیټیل میټین شیر دا دروازه سمره دا دروازه سمره دا ډیټیل باندې کې نشته او د ټول د موږ دروازو د لیکو شیر دا डी 1 دی دا डी 2 دی دا डी 3 دی دا डी 4 دی دا डी 5 دی به ودار یو دروازه یو خپل ټیبل دی دا ډور وینډو شیډول اری خپل فل سایزونه به لیکلي وینډوز دی وینډوز لیول به لیکلي وینډوز مکه سمره بار سمره خطه دا سمره دا ټول سایزونه موږ په ټیبل کې لیکو دا به په شیډول کې موږ لیکو دلته بسره بدلو کې موږ डी 1 نور کار بسره موږ د بیان ساتو پلان کې ابي شیډول کې به ټول سامان ټول دا ټول ګوري دا 3 فوټ پیدا ور کړی
او 2.5 فوټه دا بله ده ته به اپسټ والی 4.5 کسکه خو به خامخا ورکوي دلته خو دا شرط دی دې بل طرف ته کول ورکړه نوره به هم ښي ځکه چې هغه طرف ته ماشین په دې یو لاره به خلک روتي شي دې نه خلک راتلی شي دې بل طرف ته ډایرکټ تللی شي اپسټ پاور کو 3 فوټ دې چې کوم دی اپسټ بیا وري 4.5 او دې دروازه را کچن نه ده لکه کچن نه ځکه ورکړی دا چې کوم نوکر نه بس کوم کچن میشن کارو کې نه هغه نه ډایرکټ پس لانډر ته ورشي کپڑے مټي به وینځي خبر به ختمه کی اپسټ په بیا ولو 2.5 فوټه دروازه به موږ روسته لګو بیا خپنه شو صرف طریقه مریکه دا وګڼه صرف شي ساس کو هغه نه بعد راځو دی خو اوس هم چې کوم دا لاین سیده راغلی دی او هغه نه بعد دلته څومره فاصله ده دا فاصله وګوره څومره بار تللی دیږي نه یو لاین به موږ ولګو دیږي دی لاین د موږ بار څومره تللی بار فاصله څومره ده کمرې کې دنه صرف 10 فوټ چینج ده دینه او دلته په مېس کې فاصله څومره ده مېس د فاصله موږ راول چې دا په افسټ موږ څومره راوستي 8 فوټ 3 انچ افسټ موږ والو افسټ 8 فوټ 3 इंच यो افسټ वाले 9 इंच دا ورته ایکسټند کی ट्रिम कमांड पके वालू دا هم ट्रिम को دنه موږ افسټ والو 10 فوټ چینج څومره دی پر افسټ برا چې کم دی 10 فوټ چینج دی ورمو 10 فوټ 6 इंच دیونه بر افسټ والو هغه نه بیا افسټ والو 9 इंच دلته په لاین ولګو چې رنګ ایکسټند کو د لاین بار بار ټریم کی دا څه کوم ضرورت نشته دی هم ختم کو سره کمرې سایز وګوره دا دیوال زم سره لیډیوس راغی یا دیوال کمرې سایز څومره 14 فوټ طرف 16 فوټ پس باندې 14 فوټ پس باندې 16 فوټ تا اول افسټ والی 14 فوټ دی خورا افسټ والو 9 इंच دا برن افسټ والا 16 فوټ افسټ والا بیا 9 इंच اګه دا پروژه چې ما ساس کړو نن په دې باندې زما ډیر ورځ لګیل په دې وجه چې هغه به را دي شي د بار وخت کې وګوره دي شي د بار پکې دا پکې نه یو شی به وختو خبره پکې ډېرې وي اخر کې بیا غلی شو کله چې تیار شو پروپوزل تیار شو نو هغه بیا غلی شو به څنګه غرض نه کړي او دلته چې کوم دی اګوټه مات کړي دی پکې دا اګوټ چې کوم دی اګوټ مګر مات کړي دی کنه دا اګوټ ته پاسله وته ورته څومره را ماتول غواړي دا پاسله وته پډی ایل باندې وګورئ डी एल मर को पास लगा खो डी एल बने 5 फुट 4 इंच डायरेक्ट तरल तरह से 5 फुट 4 इंच लाइन हुआ लाइन कमांड बावल वाले से एट द रेट ऑफ 45 एंगल 5 फुट 4 इंच लाइन हुआ वो दी वो मेरा रेखा लाइन दा लाइन खत्म का मुंह कमांड वाला दा लाइन कम दूसरे जंगा बदलते किया उस बिया मुंह कमांड वाला दा लाइन हुआ 19 दिल 12 जंगा पूरे जंगा अपसेट वाला 9 इंच दूसरा प्लेट का था तीसरा प्लेट का तीसरा प्लेट का तीसरा प्लेट का सेवी का دا ضروري نه چې خامخا د دومره مات کی ته 4 فوټه ماته شي 5 فوټه ماته شي 2 فوټه ماته شي 3 فوټه ماته شي سبا سم خپل خوښه متخوي استاد خوښه خبر ده واغه کې دي چې لکه دلته کې ټول باندې دونه مې شره سنه سره رانا مانا راځي نه دی وجه مې کوټه ته مات کو وعلیکم السلام نه बोले हाँ कमा कल हो दे ना मैं और दबे वार्डन सर खबर को नहीं कमरे दबे वार्डो में अरे ना बेगा मशा सही था वार्डन सर खबर को नहीं बेगा कमरे सभा और सर इंशाल्लाह खबर को वार्डन निष्ठा अकम से बकेरी आ वार्डन आगा निष्ठा ना आगा सब खबर को नहीं बेगा कमरे तरह वाली सही था खापाने से हो हाँ सही है बिल्कुल मारा
سړی تېښتلی اوس یې ماشوم وروستی تېښتلی راوستي هماغه هغه د وجه خوست راغلم دی که نه چې کوم یو کس وګوري شکایتونه در اخلاصي به هم کسې راخلاص که نو زما سره زما کم دنیا میړه دی اوس یې کوم دی ته خو پسې دی رومیټ دی که نه دی ویرا کس ته پوهې که چې ځان له کمرې غم وکړم یاره نو تاسې دنګړی مړه په والله چې هغه نه هم اوس فکموله هغه دی اوس هغه کوي شمال ته تره مې په منځ کې نو اوس تره مې وایي چېرې راته څه کوې देखिए अपसेट वाला 8 फुट बाथरूम में गया वाला जाने तो मड़ा सड़िया खपल कर देगी मड़ा कमा कर ले कना जो खर दे खर खोम दिला खी मड़ा बार खो उसी कना दा पासला वो लोग रसम दा 5 फुट था मिलता बच्चे कम ने अपसेट पे वाले 2 फुट दोनों साइड उन्ना प्लेट कमांड पर मार्शन ड्रेस पकड़लम सर कपड़ोल मारे और दादा कम लाइन लेयर तो वाला जरूरी है तो बल सुनो मन लेयर कुला विषय जरूरी ना लेयर हम हाई लाइन प्रोजेक्शन माने कुला विषय बल से माने ड्रेस माने कुला विषय दिन बदलता शार्प सेट वाला 4.5 दीजिए तरफ ना एक्सटेंड वर्क का एक्सटेंड का ट्रिम कमांड वाला ट्रिम का अपसेट वाला 3 फुट निकालता भाई 3 इंच का स्कपा देशी दादा के उस 3 इंच थे तो डीले बने मुंगे गुल बना दीजिए किनारा वाला दे बंदा 3 इंच हाँ हाँ 3 इंच जाके होता है पास शो काल मारे ना दे खुदा दी बोल मारे हाथ में शो अपसेट पर बिया वालू 4.5 दिलता वालू अपसेट एक्सटेंड वालू ट्रिम कमांड वालू अपसेट पर वालू 2 इनपुट ट्रिम कमांड दिलता बैच कम मेरा शोधी वेंटिलेटर ही दीजिए कि अपसेट पर वालू 18 इंच वेंटिलेटर बोल के उधर ताबल तरफ था मैं चले ना पे उल्टा सिलेक्शन मैंने ख़त्म को और ट्रिम कमांड में ख़त्म को उस दफ़ा को मैं इसके आगे सिर्फ अखबार पाते शो दरवाजे में बाकी बात होता है तुमका गोल जगह कम सेटिंग ये था अदर वरजे गप शप तबारो ना का अखबार में सिर्फ डायरेक्ट राजा गिरा गई उल्टा जगह में दरवाज़ा लगे दे दीजिए कि मैं इधर एक्सटेंड कमांड में डायरेक्ट को दोनों एक्सटेंड का डायरेक्ट दीजिए कि दरवाज़ा में सिर्फ लगे दे कस्ट कम नहीं कमरों तक में दीजिए कि नंबर आती थी अब दीजिए कि मतलब दीजिए कि नंबर आती थी दोनों साइड नंबर आती थी दिन बाद राजू जुम्मा है तो चकम ने 9 फुट 9 इंच पर अंडा था अपसेट पोलू 9 फुट 9 इंच तब सर लाइन वाला गुदा पे प्लेट क्यों नहीं हो बस तो एकदम प्रोजेक्शन लेयर कट सा तू लाइन लेयर से बैठो खाम खान बदे हो जाए कम नहीं मुंगा हो साथ लो और दम जरूर नहीं ये भी कवर सारा चेंजेस पकड़ा उससे शाखा में खातो एलिवेशन दे बारे कम नहीं देम चला बरंडले का मखलू दे जो माले करा बार कला एलिवेशन की पहले खास तारीख है ना मालूम है बरंडा था उदा का बदे हो जा लेकिन मेरा बार खड़े था जिस कम ने दीजिए से वाला बरंडा से कम दे वो जंगवा बोलते कम देमुंगा बे कार पोर्च आगस्ते रे दादम गस लेके प्लाट हो तुमरा प्लाट हो मुसरा चप्पन यो पुट यो कनाल प्लाट होता अलता कम दा अल कली की होता कली बार मसला मादा डिजाइन करो बिल्कुल पिछड़ बार डिजाइन हो करो जाओ शिल मरली ना यो कनाल के दगी यो कनाल के शिल मरली बिल्कुल यो जरीब की वैसा लो कनाली अतिया मरली नकली के बार कोर सादो नगे बार मला दा कड़ो ब्या हुई उस मला की बयाने ने देकड़े बस मंगा मुई जाने दो सड़िया पतंदर दे लेगी अल्लाह चकम ने दा पासला दोस दम बाउंड्री वाल चकम दे चकम दम दा बाउंड्री वाल ने दा पासला समरा दा 4 फुट 3 समगो ऑलरेडी साइड प्लेन में बक्सा दो साइड प्लेन दा बार दा बाउंड्री जरूरी दा साइड प्लेन नहीं साइड प्लेन का तो शो के तेरा सा बिल्डिंग पर जाके कम से गिरो अर्थ अपना सुनो पासला पा तेरा आगे बार 4 फुट 3 इंच सम सरदा पासला दे देवना को दे हम गलर छु अपसेट पम गोल 4 फुट 3 इंच दा पासला दा अदिन बाद बैच कम नहीं इंच दीवार ले उद्वाना चितला अंदर गुजे नो कि शिफ्ट की बुनी से ये बसलेट की बल बसलेट की डायरेक्ट ता ये बुनी सा और अंदर वाला द्वाना बराजी शिफ्ट की बुनी से और शिफ्ट की बुनी से द्वाना बसलेट की अगर बाद बचे कम नहीं द सीधी तरीके से शिफ्ट बुनी से ये बसलेट का सुरबसी बेबल सेलेक्ट का बस बैच कम शिफ्ट की प्रेदा और माउस पर क्लिक का और द्वाना बस ये कुछ की द्वाना बकशी हो जाए अंदाज कम दा शी नहीं दा उसमें दम नहीं याद मुझे कलर शी मुंग तबेरा है सीधा ना दा वाड़ वाड़ शी वो से ये द्वाना लेने तो पे जरा गुजे ये रा गुजे न बे पेटियां खराबी की न भी ही आगा आसाने दगा दी भाईगा ना कार टाइम की बेरा यादी दगा शेदी वो दी की नंबर खबे सुनो पास लरा
دیګ نه ورخه بیا څومره فاصله ده څومره دا چې کوم دم 4 فوټ 3 انچ دلته موږ اپسټ والو 4 فوټ 3 انچ اپسټ والو 9 انچ پلیټ کمانډ بوله دی سره پلیټ کو دا به دې سره پلیټ کو بل درته فاصله وګورئ بل درته فاصله چې کوم 3 فوټي برابر 3 فوټ 9 انچ تا دې دیواله دې ایجا پوری نه دا کټسر د دې برم ګټ ساتو چې موږ د ډایرکټ کم پته لګي چې د کټسر کې د ماته پته لګي دومره فاصله دې دیوال ته وسور دي دیوال سره کې ما سره دومره فاصله ده دیوال دې بل سره پوری ده 3 فوټ دا لړ ده پکې مې څه دا کړی دا 9 انچ دیوال او مې څه دا مستقیم ویب سایټ په دیوالو غوالو 3 فوټ اپسټ پول نه انچ نو 3 فوټ 9 انچ ټول فاصله شو د دې سره پلیټ کا دا چې کوم د دې سره پلیټ کا لاندې اسلام موږ وسګورو د دې بلډ د دې لاین چې موږ دا لډیم ته لګیم سره ساتي د دې موږ سره لاندې سونه پورې فاصله ده بلډینګ داخل سره پورې موږ چې کوم دی 26 فوټ 9 انچ تا دې موږ اپسټ لاندې فاصله ولو 26 فوټ 9 انچ دې موږ لاندې اپسټ واسو دې نه بیا باندې 9 انچ اپسټ والو دې سره پلیټ شو دې سره پلیټ شو دې سره پلیټ کا او دې سره پلیټ کا دلته به کوم یو مین ګیټ ورکو کوم مین ګیټ ته کنه او موږ ورکو خو چې کوم دی موږ ریکټنګل والو یو 2 فوټه پیلر بار ریکټنګل هغه ته پر 2 فوټه هم پیلر دی کنه هغه مین ګیټ ته نو 24 کا ما 24 یو پیلر بوس تاسو دا پیلر پر امو راوالو په دې ګټ کې به کیږي دا موږ پیلر دی اوس کوم دا ګیټ او ډبل پیلر 2 فوټه 3 فوټه پیلر پکې خو 2 فوټه حکم اس کمی او مې څه کوم دی دلته په لاین ولګو دي کی او دا لاین چې کوم اپسټ کو कम से कम 10 फुट हो कम से कम गेट वर्क जैसे मोटर पे ना होगी 10 फुट में गेट वर्क को अब बेच के देने बाद बेच कॉलम वर्ता जाओ को ये लाइन बदी जी नोले को जैसे एक्सटेंड का लाइन दा कॉलम होता मिरर का सिर्फ दा कॉलम सेलेक्ट का मिरर का دا مې څنګه واسه په लाइन में वासो کنه लाइन में मतलब दाونه लगा په लाइन کې باندې मिरर वासो लाइन में چې کوم دی ولګو دا ختم کا मिरर ما वासो دا مې سلیکټ کو رائټ مې کلیک کو د لاین دا دی مې کو 10 فوټ بس لګا دا سنټر دی کنه دې سنټر باندې واس دی بل درته مې واسو بس هغه ما یې څونه پاسانه मिरर غسل کېدو بس هغه کې سره په یو کمنټ باندې ډایرکټ मिरर د خپل ډایرکټ لړ دا شی پکې نه وای کی و دې دا اوسم دا شیخ چې دا شیخ دا مو سول ورډ کنه دا لاین راو دا شانتي شي رنگ بدل کی دا شی په نور ورجن کې نو آی کی 3D سره ډیر ګرانو اوس په بل ورجن کې ته کله 3D سایت دا بیا په دغه 2000 کله بیا ساته کې بیا ته طالب ته لګي ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया और पेज सेलेक्ट किया ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया बोल दिया मुखे या लड़के या खादी खाके ना मुझे गड़ी पासा नहीं की 2006 की बैम लगा खाई नूर वर्जन नडीर खादी 7 कम जिता 10 7 दा योशी तकरीबन दिस लाइन बारोले दिसी पूरे बेरोले 10 लाइन बपोजी दिसी पूरे बपोजी शेरा दमगा दागा बेल कॉलम बेल पास दे बार यो कॉलम लेयर को लौका मुंह को लौका ने ओ मस दिलेर केम सही दी जाने दो ओ बेल लेयर के साथ नो कॉलम लेयर बसास के आएगी बेसा दे बया دینه بعد بیا دلته یو لاین وخی دله اپسټ ورک 4 فوټ دا پکې وړو کې کیټي ته دلته کو کوم دی لانجی کو دی افغانستان کې خدا شي نه خیر خو دلته لانجی ډیری دی هغه وړو کې ګیټ هم ورګي او ماګه طریقې سره دا لاین نم ټریم کا د دې لاین چې کوم دی ګټله بوزه دا لاین چې کوم دی ګټله بوزه صحیح شو نو دا زموږ ګیټونه دي لکه چې ما یو ګیټ ورکړی الته مې یو ګیټ ورکړی نه په دا لاین کې پاتې شي چې بوټون ته بوته کنه پروام نه کې خو لکه ډرایینګ خو صفه ساتي کنه سبا به بل کس ګورو نه غو یاره ډرایینګ احساس کړی صحیح دی ولته د ډرایینګ وروړم لاین یو سره جنگی دلیم نی د ګټون د لاین نه دی بل دروستي خو به غوړی نی پرنټ کو لګا پرنټ خو ډیر وړ کې به وسنو پرنټ کو پته نه لګي ولا قبل کسه ډرایینګ ګورو هغه دغه تم سلو موټ ډرایینګ نه مړاو ګور لاین یو سره دیم 3D کله به هغه به ساده کنه 3D کې د ډېر مشکل دی هغه اګور ته په کې باونډري پکې نه غسل کی دا لانجه وي ته بیا په ګټونو پسې ګرځي نو بیا به څنګه یو ګټ پسې ګرځي یو کنسل پکې یو خیری پسې کې یو کنسل پسې کې نه غین هم داخله کې بس یې کار په اول نه کوي خو بس خو زبردست کارو غلا اول نه بس چې مزي لږه سم کارپورټ څنګه سي دوه غاړو پر کارپورټ سي دلته دوه غاړو پر کارپورټ سي الدین هم مخه ول دراسټیر دی دا سټیر مساله کړو دا سټیر چې کوم دی یو بیسمنټ ته لیو چې کوم دی برتلې برستا ډبل سټیر مو دې احساس کړو یو لاندې یو برتلې دا نو ور خو دا سټیر سازو لاندې
कमाल ता कम स्टेयर साथ शिवी दा साजू बोलता स्टेयर मुसुमरा गस्ती यो तरफ 4 फुट कम से कम बिल्कुल 4 फुट सही थी और बता दीजिए कि तब जब दरवाज़ा था तो पास लेवल ऊपर सुमरा पास लगा 5 फुट था यदि मैं इसके वाला तब लगे ये सेंटर देखा ना मैं इसके लाइन लोग 4 फुट दरवाज़ा पकड़ के 2 फुट उधर 2 फुट बोल तरफ था लाइन सेंटर देखा कम शिवाय ना कोई डायरेक्ट तपोस को चरदा बोली 10 संग चल देगा ना तब उसने बगड़ेर का वादा का होस्ट टाइम दे दा दरवाज़ा मोला खोल देने बाद बुंगरा शू अपसेट वालू 4 फुट बे 4 फुट अपसेट वालू ये उस तेरे सीढ़ी ने कमी बस मके गिलाने दिली ये जो कमी बरत दी द्वार दा पास कमी मुंगा दागा को उस तब लाइन लगे दीजिए कि कुटना लाइन दीजिए लाइन लगे चला दीजिए ने बरत सीढ़ी नहीं थी ऑफसेट कमांड वाली 4 फुट ना स्टेयर होगा ना दिस वन स्टेयर फुट है ना हम जो मैं इसके लैंडिंग बाद की लैंडिंग हम 4 फुट की ना ना लैंडिंग में पर हम ऑफसेट और 4 फुट अगल तक हम गुरु ना हम स्टेयर सीढ़ी ने मेरा तक शुरू दीजिए तो उसमें लैंडिंग को तो कोई कम दियो मिनट और दिस ने मुसीड़े बरा खींचू और दिस रोक भी बोलता तभी को ना लैंडिंग भाई और दिस को बेसमेंट है ना बेसमेंट कम दिस पोर्शन भी लैंडिंग की हो बतली नो खामा खा बता 11 इंच पर स्टेप पर की 10 फुट और के मिलता 11 इंच पर को ऑस्ट्रेलिया में बना सादे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 वर्ग 10 ना बाद भी 10 साल निकली सबर का 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 और 15 स्टेप्स हमने ये उदा कि ना सादे लगा 15 स्टेप्स ना बस ये ना सादे स्टेप्स अर्जी है जे ना 15 स्टेप जो है जन बाद लैंडिंग में खामा खबर के बार में जिसम ना दही का पड़े वो ना 15 स्टेप या कम 10 स्टेप 12 स्टेप 15 स्टेप सेवा बने बोली भाई उस दा की उस सीट की सड़ी बड़ी में लिखी गई बेटे तो लेकिन तक है जे 15 स्टेप कम से कम यो 10 स्टेप बाद तक लैंडिंग रशी मतलब काल तक दमाशी बे नो स्टेप तो बे तैयार शी और 15 स्टेप में दे हिरी हादी 15 स्टेप में सेवा पूरे खामा खाने वर्गे 15 स्टेप पूरे जिने देखो चलो बे लेग लैंडिंग वर्क जो फुट 3 फुट बे बल स्टेप वर्क नो रे सीढ़ी ने वर्क ले बदी वजह कम दा उसमें और कड़ी 14 फुट 14 पूरे में और कड़ी दी को 14 मौसम सेवा दी खुदा भी हम सही दी जाने दो दो स्टेप दागा तरमास का ना दागा सुनो वर्क हो रही दा लाइन दा उस सिर्फ लाइन दी लाइन खोल तो वो चकला दा 3D सर कुंदा यो बलाने थी यो बरत ली यदि वे ता दी गल दी पता लगी दा सुनो वर्क हो रहा बस सिर्फ सिंपल ये लाइन वर्क दा जरूरी नहीं चलता तो सिर्फ कितने लाइन शो का चरदा सीढ़ी ने दा लाइन दे तीर जरूरी दिया थिकनेस खई का ना थिकनेस दे मुंग खइलता दा शेड्यूल की ना खई शेड्यूल में के दे सब नहीं उस दा लाइन दा टेक्स्ट जरूरी ये मतलब डाउन लाइन बेसमेंट दली डबल चिकन में आप तली वैसे करे बेतल तो साथे ना 3D की सा आईडिया बा क्लियर सी यार यो दस कम स्टेयर 10 तली 10 तली बदियम लैंडिंग लगी दी पास दागा लगी दी हैंडल लगी दी बदियम हैंडल लगी दी खपल द्वार 10 द्वार वास्ते जिंदा का शेप की भाई मालूम है नो दागा शी बदियो जगह में तो खसरा पुंदे कर यार योशन प्रति दी और मैं इसके मुंह से दीवार में बाकी बगैर शी दी की समझी पकड़ बस डायरेक्ट बरखती ना दा शे मतलब तासु मुंह ما خل 10 सेंटीमीटर पर मुंह को ما خل दा दस मत ना दा खो चकला आगा टाइम के मुंह को चकला द्वार से कम यो स्टेयर दा सिराखती पमेंस की सिराखती डायरेक्ट बरखती अब देव ना यो दीवार पकने कने उस पोय कम इधर उस पर खसा देगा दा हम दस ही देगा ना उस उमदार लड़का भी कम दे हौस दल लड़का भी कम दे हौस पता पोय कम जा दा मुंगा टाइम के बाकी हमें इसके आशी वर्क को ना चकले यो स्टेयर दी कि उस रागली दी सिरा तौशी दी बे यो कसल तरह के दिल सिरा तौशी बे वापस दीजिए की सिरा जी यो कसल दी दे माने खतो शुरू शो ना खतो बा शुरू शी सिरा तौशी बे बल दबर राजी सी नागे दे पर मैं इसकी पास खाम खबर दी चेहरा यो कसल हवा में वापस के गियो शी बल से पर अब लगा प्लाजो के तो बरो खो खाम खा पे लग जगी पर खोदी चेहरे सीढ़ियों के हवा में आवाज नहीं सारी की पे हवा पे साथ सिरा जी आवाज में सोचते तक यहां पे आवाज पे सिरा जी धीरे पर गया खाम खा कम 4.5 इंच 5 इंच 6 इंच जगह खाम खबर दी 4 इंच 3 इंच खाम खबर दी चेहरा सना से ब्लांदी पूरी आवाज में सड़ी मड़ी सुखी नहीं कर इनी पसी नाजब खाम खाई सेवा मर गई यो फुट मर गई 2 फुट मर गई 3 फुट मर गई या और सुन मर गई वो 3 इंच कम से कम मर के अगर यदि उस देर दा यो बर लियो का तो की जरूरत नहीं था हम 14 स्टेप पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 स्टेप हम गलत वर्क को 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 voy a esto la vaina esto vaina esto गाना 11 12 13 14 बाद इसे डायरेक्ट ट्रिम करा
دا راواله سټیر لري ته واړه څنګه پوښتنه نه خسته ها دا هغه کمانډ هغه ونه خسته کنه افسر نو ما دا ډایرکټ بدل کړ سترګونه دا نه بدلې کنه زمو عادت نو بس موږ ډایرکټ بدل یاره افسټ اکثر وام لی بل طرف ته والی دی خورانه شي کنه موږ بلاندې ګورو لاندې افسټ رانه شم ډایرکټ بدل کا افسټ وړي بره واغس نو اکثر موږ انډو کو یم برنه به ډیلیټ کو نن ټیم د راځي کنه یو لاین د پاسه بل راځي کنه بل لاین د پاسه پروتي هغه مې ډرنګ بیا غټ لانجی کړه 3D سره کنه یو لاین د پاسه بل لاین پروتي تا 3D څنګه راځي جوړه 3D کې به اکثر ګوري ته باونډري هلي چې کوم باونډري بنا دي کې مې سیګمنټ اغستی ډبل سیګمنټ اغستی راځي سیګمنټ ضرورت نه لکه اوس یو لاین په بغیر یو سیګمنټ والی کنه باونډري کې نو هغه لاین باندې 2-3 سیګمنټ په یو لاین کې پراتی په یو قطار کې 2-3 ته وته ډایرکټ ولې دی لاندې اوس بل لاین پروت دی باونډري کې بیا کار پته لګي یو لاین چې تر کاګه نور تی پاتې کنه بیا کار نه کوي کارم نه کې بل کو کاروم کې کنه نو باونډري هغه کې بیا سیګمنټ نور اغستی سی وای سیګمنټ پکې اخلي ستا 3D درنی نو دیو چې کوم نو ما دا شوس پکې باونډري ول ما ډایرکټ پته لګي ته سیوا لاین پروت دی یا کټ شوی لاین پروت دی الته بیا باونډري بیا سیګمنټ سازيږي نو خپل ډرایینګ د درنول کوشش پنه کې سپکولو کوشش پکې چې ته به کار پسانه کوي شو ستا کمپیوټر هم سلو ډرایینګ دم هی شوی نو کار وکړ څنګه کوي دلته کوم ډرایینګ دی هغه دومره هیوی دی چې اوس پای کار نه کیږي پینټیم 4 ده سلو دی ډیر زیات او ډرایینګ چې کوم ریلینګ ډیزاین کړي په 3D کې ساشوي نو ریلینګ دومره هیوی دی دومره سیګمنټ دی چې تو ویو بس پارلینګ دومره سیګمنټ دی دا مو سره میچ کا او دغه چې کوم کوس لیډر کمانډ مې تکړو لیډر مګ ډایرکټ کا شیر بس لیډر راواله او دا ټریم کول دی لنه دی خو ټول ټریم کا اوسې میرر کا چې موږ درمن اندازې خي چې موږ زلیر اوس لیډر واخلم کنه ماره دا مینس خي ډایرکټ اوس لیډر ما سره لیډر د سر زم لګوړو کې غټو مې ولا کنټرول وان د بلل شي د لیډر سر لګاټ کول تر شو لیډر هټ تر شو دا ایرو سایز یو پټین دا چې کوم دی دا ولا 18 انچ کا صحیح شو دینه ته خپل هم ساده وي شي خپل طریقې به دا چې کوم دی ته یو لاین والے دلته واسو پولی لاین والے دلته والے پولی لاین یو کلیک ارتو اپ کا یو کلیک دلته ورکا یو کلیک دلته شي ورکا واره کو میرر کمانډ والے دلته ارتو ته ان کا میرر والے دا مې کو ټریم کې نور مزه هم کوي دینه به دا مې سیوا مزه کوي او مې چې کړی سره صحیح شو همدا شی ټول میرا کدی بل طرف ته دی لاین نه میرا کنده مې سبا درته راشي صحیح دی ټیکست وته به ورسته لیکو میرا ما اکثر ټیم سم نه کیږي میرا دا ورتو ان ساتي یو بګدا شي افیکټ په هم خسته والی د بوشي چې ارتول د اني دا بٹن پلس ای ابل دا خبرته کم پوینټ لې چې پوینټ سبا مې ځنی پوینټ ای هغه د لاینو د دې یو لاینو چار پټی کنه نو مینس کې دا لنج کوم بالکل په سنټر باندې لګیل چې نه میرا له خامه حبات تر راځي میرا ډیر هم کمانډ ډیر ساړي زیات هیلپ کوي ډیر کومک کوي او کاندې زیات بچ کې اوس په کافه هم دا کمانډ کېدو میرا ضرور شو دا غینم په کافه به سلیکټ کوو دا د سیم په دې سلیکشن راغی ډیر کویک شو لگا ایک به سلیکټ کې بیس پوینټ ودا بیس پوینټ ول دغه ودی کو دا سنټر پوینټ خو او ډایرکټ درته ورکا طرف ته دینه بعد راځو زمګه دا لاین لګیدلې دي دا لاین څومره پر لګیل دا پور چې کوم دی دا ګیراج طرف دی پورته لري دو پټه څنګه لاین لګي دو پټه څنګه دی لاین پورته دا ګیراج دی خو ورخه به کوم نور علاقه ده موږ دې کوم دی لاین ډایرکټ تر شو لاین بوله کوي افسیټ پته ول 2 فوټ 8 انچ دا چې کوم دی لرته وړو ان دې خو موږ ګیراج دی او ګیراج څومره دی او ګیراج په دې باندې هڅه کوم ډایرکټ دی गेस्ट हाउस पर दे गेस्ट रूम पर दे कोर्स हमरा दे गेस्ट रूम पर दे जी पर जंगे दे दलता ऑलरेडी बीम लगी दिली नी दा कलम दा कदा देवाल दी خوشوي دي دا وګړي کلم دی خلګي دلته بدی دیوال باندې دی بیم سپورټ کړي بدی کلم بدی کلم دا بیمي کنه دي دی پر دې ته شین ته په خیال کې چې دوه څنګه دا لاین چې کوم دي سر لګونی دی بیم کم دی وړي مې ورته بل کلم وته لګي چې استاد ما دا لاین واپس پرس کما دا لاین لګولي دا مو دې لګولي کنه او زمانه خود بیم خو دې نه دی خوې بیا به کوم دلته بل کلم لګي دی وای چې کوم دا بیمي دی خوکړی یو نه هان چې دی خوکړی چې راځم کوم بیمي چې باندې دیوال باندې سپورټ وکي چې کالم معلوم ضرورت پکې بل پاتې نشي پدې ته پوه نه شوي شکر با تالتا ګوره وی مارته ولې جوړی چې ولا غړي و مرته میګان ولا ورته مې مارته ولې څنګه په دیوال باندې سپورټ وکي څنګه مطلب باندې دلته چې کوم نه اوس مونږ وګورو کنه
دیږي کې چې کوم نه دا کالم هم ورکړی دی دا کنه کالم دی دا بالکل. کالم بالکل د دې پسید کې دی دې دوه لاینو پسید کې دی دیوال پسید کې دی صحیح ده. چې په دې پاسه کوم بیم راځي چې هغه به دیوال باندې او په دې کالم باندې سپورټ کی اوس کو دا کالم چې کوم دی دا بیم چې کوم دې پاسه کوم راځي دا کالم ما دې دی خو کو بیا وکړه دلته چې کوم دی کالم پسید کې نور دی بیم پسید نه ور دي کنه بیم خو بیا دی خو راځي نه بر بل د کالم وخی زم چې کالم زګي خو له ډیم سره تنگ دی زم چې په دیوال باندې کالم سپورټ کوم چې مضبوطه می په دیوال کې خو دیوال کې پیوست راشي صحیح ده. صحیح ده. په کارن باندې ورشي کارن دیوال مو سره مضبوط شي او بیم مو مضبوط شي دوه مضبوط شي تو اصلا هغه پوښتنه نو دې شیندو مکه خیال کې بیمار دې شیندو مکه خیال کې ډرنګ وځدا نه چې بس لینو او کمره ساده کو خبره ختمه کا دا وړ پوینټ سي وړي رحمي روسته چې کوم دا جو کو شي د بیم ته په دیوال نه سپورټ کوي بیل کلم متخیجه بیل کلم ضرورت دی مونږ له خرڅولې سی واګه د کنکریټو کلم متخامه هوا خغې ده بیا د خاطو کلم خو ټینګي بیا نه یو کنه هغه د بردغه لانجې مګي بیا راځي دومره پورې هم خو خیال کې دی هم په دیوال باندې سپورټ شو هم په دیوال باندې سکول دا کلم یو کلم ضرورت دی بس یو کلم وته هوا صح خبره ختمه ده صحیح شو دا بس یو پوټي ها یو پوټ به کې یو پوټ زموږ 11 انچ دی هو تیسره ولنګوا یو پوټ زموږ د بیم دی یو پوټ زموږ د کالم دی دلته یو پوټ مې څنګه دا دی خوا کړی دی ته بدل تر شل ته چې کوم لاینو لګي اول هو د سایز موږ کترو چې 24 فوټ دی 24 فوټ دی نو 24 فوټ دی افسټ والی रेक्टेंगल पे वाले 12,12 ये फुट का मैं ये फुट एटा रेटा 12,12 मेरे का मुंह कमांड वाले दे बे तीसरे पे बोलेगे उस पर कम लाइन रावले दीजिए ना दावा मुंह की ये हो बे मुंह की ये फुट उसका कॉलम जो कम डायरेक्ट रावला देखिए दवा दा ख़त्म कर दीजिए ना तो लाइन वो ना ट्रिम कमांड वाला इन द बरांडिया दीवार खत्म का कम लाइन वाली बरांडिया दा खत्म का बरांडिया लेडी प्रोजेक्टेड बरांडा दी तो दगा जरूरत नहीं है कम नहीं दी कि वो सपोर्ट चाहिए पास और को कॉलम होता वर्क डबल कॉलम होता वर्क वाली शो होता वर्क शो से पर डबल कॉलम होता वर्क भी शो शेरा आसिफ ये बेल सुर पके है जो ना वर्क भी शो न दगा जम का कम बरांडिया लाइन नहीं दी प्रोजेक्शन तो दे तो वाला दी तो वाला दगा जम का कारपोर्ट से دا دم په خخت مسلې کې پوه سکے چې ګاډي مړ راځي چې دا کی نه یو لاین هم غدل ته مولګو دینه مده دې پرم یو لاین هم مولګو دا کې دی هوا چمونی دلته دا لاین صرف دومره پور دی چې دې پوری خخت لګي دی هوا دینه چمونی موږ کې هیڅ کو جمګه باونډري مو ته سادي هیڅ پر باونډري پکاري کنه هیڅ هم فودي سکوډاري خو هیڅ نه کیږي نه سکه دنه به هیڅ کې هم هغه دې بندي نغه پر مې د ځګي بن کو ول د کوم سره به وینډوي ول به وینډو سره پاري به وینډو سره شو شته پاري چې بار نه خخ کاری 3D کې هوړې راټه مده کې او 2D کې دمر خاص سورو نه هلکا به وینډو موږ ساده بیا به وینډو د پاره کوم دی موږ اپسیټ والو ونیم پټا دینه موږ اپسیټ والو بیا دغه اپسیټ والو 9 انچ دا د نن مې ونیم پټا اپسیټ واسو به مې 9 انچ بیا بار واغستو او دا دم سره سنټر دی په سنټر ما لاینو لګاو سنټر نه اپسیټ والی 3 فوټ 3 फुट पे तरफ तो 3 फुट पे बल तरफ तो वाली 3 फुट में बल तरफ तो वास्तव तब यार होड़े बड़ा विंडो था उसे बार उसे दीदी की मैंने लाइन शुरू किया एट द रेट अप और की 45 एंगल की भी वही 45 एंगल की भी वही बस तरफ बार डालते फ्री दवा अपसेट पते वाली 9 इंच प्लेट कमांड वाली प्लेट ला मोह मिरर का दे प्लेट नमक के मिरर का शेरा मुद्दा बेस मुश्किल पकी नहीं प्लेट कमांड डायरेक्ट वाला दादी सरा प्लेट का दादी सरा प्लेट का इस दादी सरा प्लेट का दादी सरा प्लेट का उदा उस मुंग सेवा से दोनों फुटा पास नहीं दो फुटा मुंग असल बकारू उस पे चेंज मुंग बरा मुंग को देखो पास डेर जाता मैं चेंज बरा मुंग का दालाइन ने दोस्त खत्म का दालाइन खत्म का दालाइन खत्म का दालाइन खत्म का जिस चिकम दे दा पर मैं के ट्रिम का प्लेट कमांड वाला दा चिकम दे तीसरा प्लेट का बरनी सरा दादी सरा प्लेट का दादी सरा प्लेट का दादी सरा प्लेट का लाइन कमांड वाज बिया वाले लाइन कमांड वाला बदलते दीजी पूरी लाइन वाले दा बदीजी पूरी दलता परपेंडिकुलर डायरेक्ट दा परपेंडिकुलर खई दलते बहना ले दीजी की बेली उस दिन बाद पे चिकम दी ट्रिम कमांड वाले दा हम ट्रिम की बिया वो लाइन वाले दा लाइन लगे बिया ट्रिम कमांड वाले दलता डा ट्रिम की दिलता बोली लाइन लगे
कोलाइन लगे जरूरी है मल्टी लाइन होता है रिश्ता एमएल मल्टी लाइन कम सेटिंग दे देता डबल रेडी तब सेटिंग ओके ये मल्टी लाइन वाली सिर्फ दादा पार kan उस बेल लेर उदम वर्क उन विंडो बेल लेर वर खने खवाल के दी दादा दिन वर खवाल वाल दी खो विंडो दा वो पके मल्टी लाइन लगो मास पके 10 वेबसाइट नालम जो के वेबसाइट पके मेड गठ लाइन जदा मल्टी लाइन दा सेटिंग खुदा दर्जी दा मल्टी लाइन सेटिंग बोतो के एमएल वाली मल्टी लाइन दा पारा और दी गुड ना शुरू से दी गुड ना वाली पदी गुड पर क्लिक की पदी गुड क्लिक का दूसरे से पदी गुड पर क्लिक का सही है लाइन कम लाइन ही पोर्टर सेक्शन वाला लाइन खत्म की दे लाइन में लाइन जस्ट टू सिलेक्ट ऐसी और शिफ्ट क्यों नहीं सा दे दैट डी सिलेक्ट का टूल हम सिलेक्ट को ना टूल में सिलेक्ट को टूल सिलेक्ट होगा ना उस पर शिफ्ट क्यों नहीं सी दाकम से वाले चेहरा दाते खत्म को सिलेक्शन ना पदी मैंने क्लिक किया दाते खत्म शो ई एंटर का एरेस का लाइन लाइन खत्म शो लाइन हो दिल दाल डी प्राती उस दिल दान कम दे दीजिए शिफ्ट बेउन से खत्म का सीधा सिलेक्शन ना शिफ्ट सिलेक्शन ना खत्म की अबे एरेस का उसे उसी बार सिलेक्ट को ये खत्म चला शिफ्ट सिलेक्शन ना उसी बार सी शिफ्ट क्यों नहीं सब पे क्लिक का सिलेक्शन ना बार सी रकम से यूं हमारे नहीं प्रकार से डिलीट कम या खत्म कम अब सिलेक्शन ना बार के पे शिफ्ट की बना हां सही शो दागा उन सब कम नहीं दागा थे विंडो लेट थे वाड़ा दागा तुम सरा का बे विंडो दा लगा 3D की बड़ी रात में जो 2D की खास दस नख करी ना डेर मजेदार खरी बे 3D की उधर में हनोर प्लेन में टोल तैयार दे नोट्स उस पंग राजू दरवाजे में रोजे खिड़की को तो खबर बंद रही था पके अपसेट वालू 4.5 दे के वालू एक्सटेंड का ट्रिम कमांड वाला अपसेट वाला 2.5 फीट दोनों पूरा शी शुरू दिया वाह शी शुरू रिकॉर्डिंग शुरू से का होता है मुंह पके गप में लगो शी शुरू दे लेडी नहीं लगी आदे आओ करना चाहूंगा आगा तरीका भी आउनी चाहिए आवाज भी नहीं ओ जिकम दे गिस्टूम दस तरफ दिल दा यो दरवाजे और कड़े दे की अपसेट वाला 4.5 दीजिए ना बाथरूम सर निजो दरवाजा से कवर की यार चे बाथरूम तो निजलो के आसानी यो का साशी बस बाथरूम तो निजो और सी अगर टोले कमरा के गर्जी ना कार में हमने के टोले कमरा के बने गर्जी रेनी बुढ़ा दरवाजा और के दीजिए अरे गेस्ट बेड द पारा दा बजे में सिर्फ दा गेस्ट पार को लगी दिल दबरा शुल द बजे कम दे ओम द लाइन सेंटर बो वालू द लाइन नो लगे आ तरीके से लाइन में बेल दम लगे लाइन सेंटर बो वालू द लाइन खत्म का अपसेट वाला दो बूटा उधर दो बूटा बोल तरफ था ऐसा दे बार न खकारी चेहरा पर सेंटर दरवाजा लगे लेदा और सुबह से मकसद ही नहीं था दा मोकलो दिन बाद बिया दी खराजू उजल द जगह में दायो कमरा डाइनिंग दायो ड्राइंग दायो डाइनिंग द देके मेलमा कीनी ची मेलमा सरा कीनी सड़ी बारी मेलमा ही ना नो गप शप हो शेबल से खबर अतरे ओसरा की बेदिन बाद हरदा कमरे दवी डाइनिंग की काना माने टेबल में बोल लगी दिली वसला का दीजिए निजो यो पर्दा छंद लगी दिया मिलने राजुलन तुले अशलंग सुंग वाला అయిన వరకు హోరన जो बस पक्का मेज बने काना माने लगी दिली अक्सर पर्दा लगौली पर्दे ना पर्दा लगी बस पर्दा बंद दिया में कम नौकर या राशि काना माने सिट की टेबल में बोल बने काना माने की दी बम बोय शेबल सी बस यो बिल वर्क या टक वर्क लगा गाना तैयार था बस अगुई राशि पर्दा रखा था कि और अन्नो जो देखो कि किचन दी दरवाजा बंद की दागु राशि काना माने खपले उखरी वापस बेदी हॉट ड्राइंग तराजी मतलब के अपसेट वाला यो 4 फुट अते फुट हजार वागा में इसकी अते फुट अशपक फुट समझ तो प्रदेश सारा होईगा ना अधिक अदा अक्सर बार आर्ची बार जगह में दे गोल शेपी कुलाव आर्ची के ना कुलाव जगी अर्ध फुटा और बार बाकी आर्ची ना आर्च मन कर शकून बार बार मुझे क्रॉस लाइन नो तो बदे पॉइंट शी लगदा ऑलरेडी दीवाल सुदल ते निष्ठा और आर्च शेप की बार जगह में गोलेश की रागली बीम चिकमी या बीम गोलेश की कमान शक्ल या कम पोतो हम न पुयो यो पोतो हम न पेजनु दाले ने जगह में ऑलरेडी शेट दागा तवाड़े कदा उस ता कम से उस मुंगे दा प्लान साजू कना ना दा हो पगने वो लगा दा उस प्लान जम कम साजू उस द प्लान जो बिल्डिंग तो साजा कना ने बिल्डिंग चिकम ने 4 फुट या 5 फुट पाने कट के लगे ना बाद दे प्लान साजी लगा दा उस बिल्डिंग तो प्लान साजे पदी 5 फुट पान से कट की 5 फुट के उदा में डोम रासी और चिकम बर राजी उदा आर खबर दे 5 फुट नंबर दे दा हम डाट के बदे हो शोकू चरदार 5 फुट नंबर दे दरवाजा ऑलरेडी 5 फुट की राजी देवले में उलम राजी और चिकम बर इन अगर अब या डाट की आहो जमदा मुझे जी माने कट को सीधा कना जी दी बर इन अगर चिकम ने डाट की बेरु अली शोकू तो इन वाला डाट था और शी वाले सी का उस डाट रेडियो रोड की दी कंट्रोल अंदर वाला प्रॉपर्टीज तबिया दा बस सिलेक्ट की और 1 बजे वाले 5 फर का
उसे वो रखे उड़गी को सही चल ले 10 पता ओवर का 15 ओवर का 15 सलाम नखकारी यार 30 का चिपते होगी 30 की मसीन नखकारी को सही चल ले अधिक दो अरफुन दा और के द्वान और खून तब तक ओवर के लाइन में बगी हुई है बस सिंपल अब दाले नीचे कम नहीं बेदा तम वाला लाइन लेते हम वाला वो सब क्या अगर कम से कम बेदा जूम शीन भी बना रहा नखकारी 50 का ए वाले मैच पानी वो सारा मैच की यो वो क्यों वो सारा मैच की प्रॉपर्टीज ने बूझी दिल तबरा शेप सेट वाली 4.5 बली दरवाजे दे पारा दिल तक कम दरवाजा की कम काने माने पर ने की एक्सटेंड बाय की ट्रेम कमांड में वाली दिल बदरी नहीं बूढ़ा दरवाजा और के चेहरा काने माने अच्छी नहीं पर ने की चीज तकलीफ बाकी नहीं अपसेट पर देबल तरफ तम वाले द किचन दरवाजा ही का ना खातो हर निजो बस किचन ने बस होती देर दन्ना गई द्रीपुट दरवाजा किचन दरवाजा द्रीपुट ही दाबन सर याद साथी कमरे दरवाजा जिकमे द्री नहीं पुटी किचन दरवाजा द्रीपुट ही किचन ले गोड़ू की करना दरवाजा द्रीपुट ही दोनों जरूरत नहीं मास्टर बेड दे दरवाजा और का अपसेट का 4.5 उधर दरवाजा दी बुल तरफ बोलने और की पदे छिल बाहर तरफ दरवाजा ऑलरेडी अगुट तरफ नहीं पका कैसे दी तरफ और बिया कमरे पे मैच की वर्दी बल तरह से सेट टेबल में बल दा बेड में पूरी शेबल से प्राती सोबे में दी जिनकी प्रति बस यो कसरा बस्ती दे बल बाथरूम दो और सी जो सी ना वो सेट थी यो सेट तभी का ना अब सेट पोवालू उधर नहीं पुटा दी किम खिल की दावालू दल दे कम दे उस मुंगा पमेंस के लाइन वो सेट पोवालू तो पुटे उधर तो पुटा बल तरफ था अब ट्रिम को मैच के बदा खत्म को दा पासला मुसर समरा था दो फुटा था दोनों पूरा सदा कोड़ा खिड़की आगस्ती पूरा खिड़की भी आगस्ती मतलब खिड़की बचा था खिड़की जी हाथ दबारी चार राणा राजी दिल तबाले डी बदी बने बरंडा ही उसमें तमुंगु दिल बरंडा मुंगु वरखड़ी दिल तमुंगु बरंडा वरखड़ी दिल बरंडा वरखड़े था बदी हाथ दिल वरखड़े था शेरा कमर राणा माना सेवा राजी दरवाजा खोले डिकले बोले बंद डिकले कोला भी क्या खिड़की में कमी चाहे के राणा माना राजी मुंगा अपसेट वालू द्री पुटा द्री पुटा दी यो बरंडा रस्सी दे सीते बरंडा दिल तरह बरंडा रखा लेता उससे कम दे जब बरंडा के ऑलरेडी तैयार है मैं वो तो खिड़कियाँ पके वरना क्यों भी हम क्या ना लांजी बल जगह में लाइन सिर्फ एक्सटेंड का दैट लाइन ट्रिम का लाइन जगह में खत्म का लाइन हम खत्म का मल्टी लाइन वाला दिखने शोरों का दिल तो पूरी होती सीधी दिखने शोरों का दिखी पूरी हुआ विंडो लेयर ते वाला हुआ उस दा देखी मुझे पास थी उस लाइन बहुत है ना वो बेलता हो को जैन कमांड मुझे सब जैन बन जाता है ये बता मला मख्ती बस ये भी का भाई जैन माने आखिर कैसे में क्लिक करो हम जाके द्वाना जगह में सिर्फ द्वाना सेलेक्ट का जे एंटर का वाला ये हम सेलेक्ट का अबल हम सेलेक्ट का राइट क्लिक का ये बस भाई बस ये टोल वेल ये लाइन तो उड़ी जैन मुझे दी जी दास्ता अवस्था तदा मैं खड़े मु मतलब मैं किधर से बल कमा दूसरा आसान लगा गुरु ऐसा ना जो उसमें से चल जाऊंगा एक्सटेंड और गाल दिबल कमी देके सिलेक्शन किदा शे बकेस्ता देकी अटू तो अनपो किदा शीनिश तन बदे जम दाखा दे दरनी बुड़ा दरवाजा बदे के मोर के टाइम कमांड और विंडो बराबर दे वेंटिलेटर के कम शिव लगा हुआ दिल दे कम दे की विंडो दा ये लाइन दिल तो लगा देने बाद कम दे अपसेट वाला 18 इंच होता 18 इंच बोलता था वाला दिल 18 इंच वाला लाइन दे खत्म का सीधे दे कम दे ये लाइन लगा हुआ मूवी का 18 इंच अंडू का इंच मूव हुआ अपसेट हो जरूरत है दाम दे ट्रिम का मल्टी लाइन वाला दीदी ने शोरों का दीदी बने क्लिक का दीदी बने क्लिक का दम लाइन में बगैर सिलेक्ट का टोल ऑफ शिफ्ट क्यों से विंडो दे अनसेट डी सिलेक्ट का एरेज का दम लाइन नो खत्म शू वाल विंडो लेट दखल वाला दम को विंडो सा जरा सब हो शी बिल्कुल खुश कोने पे बता पोस का मैंने कोई आओ का तो सड़े पोई दे मैं इसके वजह कम देता एक्सक्यूज मी तो पाची उस बदे भी पोई नहीं छूंगा दा हो दम का कम नहीं दा टोल शिव नो दरवाजे मरोजे बगैर कम की पति विंडो का नहीं पकड़ पाती थी उदी तरफ कम दे बे विंडो ऑलरेडी तो बार चके में द हाईएस्ट पारम दा प्राणा माना हबे उमरा दन कोई हो लगा ज्यादा द हाईएस्ट पारी
او اکثر دا دې اکثر پر دین او هغه وخت دا ار ټیم دا ته کولاوي نشي اکثر بار کې دلته په څنګه دې خلک دي خار کې چې هغه اکثر زنانم بلین لاندې کې ناسي ملمم دنه نه لاندې بار چمن کې زنانم ناسي نو بیا ما خپل کوشش وکړي چې دا اکثر پر دې وي بند ساتي چې پر دې باندې له کمره کې بیا تیار کړم سیټ ټایم کړی ور کړی نو دې سایت ته دې کې ټایم کړی ور کې دې کې سایت ته به کوم 4 فوټ کړی ور کې تیار نشي کنه دا شي تیار کې بیا اکثر لانجه خرابيږي اپ سیټ بیا ورکا 4 فوټ 4 فوټ هو 3 فوټ ورکا سړیا 3 فوټ پسې دې چې 4 فوټ ډیر اړ چینج تارا ایکسټند کا وړای کا چې 3 فوټ شي او چینج درا ما کې کا چې پټ شي اپ سیټ ورکا 18 انچ یو طرف ته 18 انچ بل طرف ته اپ سیټ بیا والا 3 فوټ دینم دی 3 فوټ والا دینم دی 3 فوټ والا ادرې کلیه برابرۍ ملټی لاین والا دا دونه چې خامخا ته 4 فوټ مګه دا شي 3 فوټ مګه شي 2 فوټ مګه شي یو فوټ مګه کلیه هغه شي دې باندې رانا نو دي کم اس کم او سورم پکې پیدا شو دا څنګه ډایننګ روم دی کوم چې کوم یو 8 فوټ کلیه او 4 فوټ یو طرف ته 4 فوټ بل طرف ته دا دې کوم درنا چې ضرورت دي چې تیار کې تکانه مانه 13 کې کنه देखिए मैं 4 फुट 8 फुट खिड़की वाला मैच है सारा जिस जगह में किचन दे किचन की 7 फुट वाला 3.5 किचन ले गोड़ू की दूंगा ना ड्रेनिंग फुट है तो ड्रेनिंग फुट बदल तो 7 फुट खिड़की वाला सी दूंगा ऑर्डर और शेड्यूल को दूंगा लेक्चर बेंच राशि शेड्यूल हम खिड़की ने भी हम के मजा ना कहीं जिस जगह में लैंडर मारने की जरूरत नहीं तो से द्वित उम यो खिड़की और करता खिड़की और कड़ी ऑलरेडी देखिए इन और करे देखिए मैं खिड़की होता वर का पकार खुदा चीज़ का चीज़ दियों साखली हरिवाणन दिखाना अवले वर्ष समरे दगिया समरे 7 फुट थे मतलब बाकी चिकम दे 5 फुट खिड़की और का ध्वनि फुट है तब ध्वनि फुटा बोलता वर का बोल दा जगह में दा पासला हम दे पासे तो फेर के दा पासला में सरसुमर पादे शुआ 3.5 इंच दा सही दा 3.5 इंच मतलब दा ये वनी में खखता ये रो खखता योनी में खखता वनी में खखता पादे शुआ उदा बे जगह में देसी प्रदे उस तस रक्षा 8 इंच पादे या 8.5 इंच पादे सीधा बने प्रदे वहां वहां 9 इंच में कम न साथी काले में उधर पे मेरे सीधा पास ना था दे उसका कभी तक ना उदा बाका मस कम चिन्ह में छुखा मखे उस 8 इंच की 8 इंच खखता को नहीं था ना खखता को 9 इंच था और तुम दीवार में ना इंच खखते रे जी कम से कम ये कालम शेप सलो गोटा शेप वगैरह शिकने ये उससे शेप वैसा शिकना देशिन तो मगे ख्याल के मल्टी लाइन बगवाले विंडो बगे सादा का सेलेक्ट का विंडो लेते वाड़ा ये पे मैच माड़ा वेशी एक्सक्यूज मी द पार्सी मल्टी लाइन तम वाला दा बाथरूम वाला बनका सीधा बाथरूम वाला बनका मैच कर दे सरा उस देखि बिया लगा दा खुमुंगा सिंपल प्लेन दा अरे ओकस्ता खुमुंगी से वर्क नहीं अक्सर बे मुंगा शिकू ची दाई के मुंगा पता लगी बिया चेयर वेंटिलेटर का में होता विंडो का में होता उस बाकी बे मुंगा साथ उचारा दा विंडो दा संग विंडो दा संग माता दा दी दोनों सेव शांति चाहता सब बदली ज्यादा विंडो दा वेंटिलेटर दी नहीं कि बे शिकम दी मुंगा दा एक्सक्लूड को दा मेजन लाइन ने चिकम दी मुंगा डाटा की को चेहरा पता लगी यार दा वेंटिलेटर दे कम मेजन लाइन डाटा की कने अक्सर प्लेन तो करे बरी के ना लाइन ने चिकम डाटा की ना बे मुंगा डाटा की शू को बदी हो जा पता है बेले की चेहरा विंडो का में डोर का में दा के वेंटिलेटर का में होदी देखिए माले डी माखे तबा खिड़की सादा कड़े कोने सादा कड़े माखे तब खिड़की सादा कड़े देखे खई कड़ी दा या माखे तब खिड़की माखे देखिए मोर का और होडी ले पासला वो शेयर टोटल पास सुमरा 10 फुट था 8 फुट यो खिड़की बाकी तो वर का कम से कम फिर ते वाला 4 फुट 4 फुट तो 4 फुट बोलता था पासला बिया गोरा शांति ये बूठिया में तो उस प्रकार जे कम से कम ना दागा शिका ना तेज कम नहीं दागा का यूनी पुट जी ना वाला उस अपसेट वाला 13.5 9 इंच वाला 4.5 इंच वाला सही है 13 फुट 13.5 वाले ने उस यूनी में खाता शुआ दिन बाद कम 8 फुट किया वर का चेहरा दूंगा अंदाजा कम से कम बराबर रही शिका ना तो उसी पुट जे छोड़ नहीं इंच भाई कम हुआ खाता तो बेद नहीं इंच बतराशीन बा बैठी मरी गिलकार हटे मन खराब है आई तो हम के सोच के आओ कना यो शेख बराबर है कना दे दे परम यो वेंटिलेटर वर का जदम तुम पकार होने दे हो जाए उस आओ कने 18 इंच ये तरफ तो 18 इंच बल तरफ तो वेंटिलेटर दल तम वर का मैच का सर जमगा विंडो का तकरीबन कंप्लीट हुई दी कोला पाते कर बदलता है विंडो पाते रहा दी कैमरा के विंडो वालू अपसेट पो वालू 4 फुट है तो 4 फुट बल तरफ था
پدې کې پکار چې 5 فوټ ورو خدا بیا په پکار چې موږ اېدا کې دنه والو زموږ دا کوم لاین دی کنه دې کې دنه والو دې نه بار نکو چې دې برانډه کې دنه راشي افسټ پولو 4 فوټ هغه به نیمه بار تل لګو دا بار تل دنه براته کنه نو په دې وجه موږ چې کوم دې کې دنه واسه برانډه کې دنه راشي دا مو واسه او دې کې تسلیټ ورکو شل چې کوم دی لاین راکړه راشي لاین دلته ورکړه دا پاسله ورشه دا پاسله سمره ده 2 فوټ چینج تا तब ऑफसेट वाले 4.5 या ऑफसेट वाले 18 देखिए दराना दा परम ऑफसेट वर्क है नाम किलके मतलब प्लान वाली खासी बस है छोड़ दो पार का ना दादी दराना मनारा पास की बिल्कुल जगह बाहर था तो जरा बंदा बरंडा के ना उधर बरंडी ने बाहर दबया आई बरना डी रज दीना आ वड़ा दा खो बरना बिया तरह के बाहर दा दागा शे देखा ना खिलाड़ी कोड़े देखा से को बिया उसमें दरवाजे भाई की दरवाजे पर कम तब राशि कंट्रोल 2 था कंट्रोल 2 के मुझे डिजाइन को लवशी डिजाइन सेंटर के बच्चे कम इतना राशि देके होम डिजाइनर था शा पदे किचन और किचन नरा वाला किचन के दरवाजा इश्ता दे कम राशन पदे की दरवाजे तो मिला हुई तैयार है एक पार्ट किचन के हमें लाने छोड़ा टेबल तो वर्षा हाउस डिजाइन के ब्लॉक्स देखिए तो मिला उसी जुड़ा हो बेसंगा दादा वाला दाशी आर्च वाला था खेमी मोमेंट खुदा तैयार दिखे ना कंट्रोल 2 वाह दिन हुआ बाकी कार पर खाओ था अलग का सब ऑफिस पकड़ कार है जे कम दिया तयार दरवाजे हमको साधु कमे करना हम पपुल साधु दी हाउस वॉक शा वो जे कम दिया हम दी क्या पहले दरवाजे तुमको पपुल साधु करना हम दागा ऑलरेडी पपुल साधु शिवी दरवाजे हमको गुर करना दा पपुल साधु शिवी दी दा यो पूरी यो सेलेक्ट की नागा हमको साधु नागा पर जे कम हमको यो पुल वालू एंटर को पर इमेज में निकली कूदी हो दरवाजे तुम पास दिल्ली पुट दरवाजा का दिल्ली पुट पर 3.5 फीट एंटर के एंटर देखो दिन बाद बच्चे कम ए एंटर के ए सेंटर बाकी दिलते क्लिक वर्क आंदा दिलते क्लिक वर्क दिन बाद सर्कल बोवालू पदी जी सर्कल हुए दी पूरा सर्कल हुए दा दरवाजा बराबर ले बदी जी बैठे दी दा सर्कल बते खत्म किया दरवाजा बच्चे कम दे विंडो लेयर थे डोर लेयर था वाले दा तरीके दा दा तरीके बे मुते ग्रहण कर दरवाजा में रखम न कर राकेश मको खुदा पास शो करना पुले में कंदा राकेश को ना सर्कल में खत्म को हम सर्कल वाले जाके बंदा दे पारा सर्कल में खत्म को उदा पर ग्रांड शादी के बोलता है टीम खराब है हम नखकारी और सर मुंडा दरवाजा में दाढ़ी रखम था मजदारम लगी खम लगी उस दावरा ये मजा लेगो से कम जा वाला था उसमें काटू स्केल चेक में स्केल कमांड बरोले एससी सेलेक्ट पे के राइट पर क्लिक के पदी जी पर क्लिक के बे कम आर एंटर के कीबोर्ड ने बे पदी जी बने क्लिक के बे कम जरा सीधी जी बने क्लिक करते हैं बार के दबो जी तब तक खुलावीगी उसको मुंगो करूँ जिसमें दरवाजा का मुंगो खुला सीधा दरवाजा सुमरा दमगा दरनी पुटा दीजिए मुंगो यो सर्कल को दरनी पुटा दमगा सुमरा दम खिड़की दलता वही ना खिड़की बदम का खपड़े लगा माख की बोझू अगर दम खिड़की हुई नहीं ब्याम खबर ना था दम जब मैं बता देता हूँ मैं खेलेंगे खिड़की बदम दमगा स्ट्रेच को ये पुट पे स्ट्रेच को पर बोझू ये पुट उसको मुंगा खपड़े दरवाजा वापस सर्कल को करना दरवाजा खुला को अगर दरवाजा खुला के गोल शेप को खुला भी करना नहीं मुझे कम दरनी पुटा ब्या और कुछ सर्कल उस पर खिड़की बची दाम ते बचता थे बल्ले काफ़ी बदी ना वाले देखा बैरा उड़े चलता मेरे कमांड पे वाले मेरे बैके लाने जरूरत अब खत्म की और स्केल बदी लेवर के लिए बड़ा कसान था 0.5 का उस मुँह कमांड वाले दे दी उन्नीस और दल देखिए दवा दरवाजे दन्ना दर तो खुला भी की कोड दरनो के दरवाजे दन्ना खुला भी ना दरवाजा तरफ एक सरनो दन्ना तरफ तो दरवाजे बड़ा खुला भी की आगे तरफ में खुला कि दन्ना बदी सही था कोई इशू को ना दी वेवलाइन वाले दी सेंटर पर वेवलाइन लगे स्केल पर कमांड बोनी सी बिया मक्का तरीके से दी मैंने क्लिक के रेफरेंस पर लगे दी गिनरा वाला तर दी पूरी उधर का सेंटर पर मैं पूरी उधर शो दरवाजा डायरेक्ट बजे कम मेरे कमांड पे वाला ये बोलता है मेरे का लाते खत्म का आदम डबल दरवाजा दिन लोगों तो सोचे दोनों तरफ तो खुला भी अस्पताल लगा दोनों तरफ तो खुला भी निम्बिया पे मेरा कमांड वाला
मेरे कमांड पे वाला देबल तरफ ते मसला कोला होगा आवाज वाला तरफ कोला भी गयो बंदी जी और राजी कमी वागे दिल जरूरत नشتا कम जी की जरूरत ही बिया गाजी के साजू उस जरूरत से मुद्दा होता कोर दरवाजा यो तरफ कोला भी अपन से होता खबर है ना अस्पताल ने दे वही भाई दुकान दे अस्पताल होने दे दुकान ना जगम देबल यो काबिया दरवाजे न वाला और एवढा दे किचन ते एवढा दे रोटेट का होता शेनेख का अंदर से का रोटेट का उसी मिरर का ये दरवाजा ऑलरेडी दीवार तरफ तो वहां आर टाइम कोला वे दा वो दीवार तरफ तो कोला भी के ना कम दरवाजा कोला उसी जगह दीवार तरफ तो प्रति सेंटर को नहीं लगी और हुआ कभी 19 सेंटर वाला को वैसे कोला उसी दीवार तरफ तो अटैक की भाई सर में एक बार जाइए ना या भाई बन स्केल कमांड वाला एससी दिस लेकिन रेफरेंस का आर एंटर का बे रेफरेंस हुआ थी ना और दिल ते बोझा हटेगा मेरे कमांड डायरेक्ट वाला ये बोल देता है मिरर का और बे स्केल पे वाला एससी दिस की मुसा बे रेफरेंस हुआ बे दिस की मुसा अल्ट्राशा दिस की रेफरेंस हुआ हां कौन रेफरेंस आर एंटर का रेफरेंस था पारा अंदाजा से बस तुमने लगा टाका बल्जी बिया होता गोरा पोय नशवी तो बता पोय नहीं पोय विदेता उस गोरा दम गरोड़ा मुंह कमन मेरा वसुता मिलता कोला मुंह में दे गुठ मला मसला मिला कोला असम से इन पर तरह वाला बे क्लिक का दे गुठ ने 19 से अब दे गुठ जगह कम सेंटर पे सेंटर पे की दो स्केल कमांड वाला इसी सिलेक्ट का राइट क्लिक का पदी जमाने क्लिक का बेस पॉइंट होता है उस एक दिन बेस पॉइंट के बाद आर एंटर का और बे पता का बेस पॉइंट क्लिक का पता बन बैक क्लिक बे पर से पदी सर बोले क्लिक टूल ब्लैक तुम रही का ना पदी दी होनी सर बोले क्लिक की और बेचारे बोलते बेरा रोड दी सर की आल दबे की दी बस अल्लाह उसम के कम डबल दरवाजा था दो दरवाजे दी की कम था दो दरवाजा का मेरे कमांड वो वाले बाहर से पता हो रही ಇಲ್ಲ ತವಿದೋಲ್ ದರವಾಜಾ ಇಲ್ಲ ನೋಡ್ತಾ तो खुला भी के बंदी किचन दी अक्सर से के मिलता किचन के सामान में पूरी दिन करने पे कॉल दा सामान में पूरी दिन दी तरफ बेरा खुला की तकलीफ कमी देर पाच कम देगा ना अपन से होता खबर का ना लगा होना चाहिए दा शे दी दा तो हम का ना दा खबर में था कोला रोटेट का बिया इफेक्ट पता अन कर देखी तो मुंह काउंट वाले गुट ने 19 देशनी की बधाई से दरवाजे बस दा कौस कैलकुल बदले को मुसीबती खुदा दरवाजे ना दरवाजों ना पासान था ही लेगा खखकारी का ना सब दोनों शीर से ना खखकारी न बदे जम अक्सर उस दिन सवादा लगो प्लेन की जगह प्रिंट हुआ से प्रिंट की बड़ी रख लेगी आडूर नो प्रिंट डेर बदी लेगी बिया डेर जाते बदी खकारी आगा मिरर कमांड वाला दीजिए ना विंडो ने खवा मिरर का मिरर दे कोरा बेड़ा दे खवा मास्टर पे दिलता मुसर राशि मिरर राशि ओले के डायरेक्ट पूरा अंदाजे पूरा दिलता यो काफी दिन वाला दान दो फुटा दिलता गेम दो फुटा दे दिलता की दवा रोटेट का दान दो फुटा ऑलरेडी अगर चल तुमका सलू फुटा दरवाजा रखो दो फुटे दरवाजा का ना अल्लाह दा गेम दो फुटा दे सही लगेगा यो बोले तेरा उंदा तकम दे मेरा का दे तरफ तेरा वाला दीदी ने अंदाज़ तन मेरा का दे फराला मुंह कमान वाला दीदी ने मुंह का तेरा वाला दिलते किया दाकार होते बैठे रहते तरके के बोल चाहता बाकी वे जरूरत नहीं दाकार से कम उस तीवन मादुम ठेमले को होता देखे दिन पर कम टाइम की बेहतर साजी की दिन पर कम टाइम की साजी की बेहतर कैसे वक्त तो हो चाहता बाकी ले जा होने का ना बस दारी का दरवाजा भी खपल कर बगे कारता बे सिर्फ सूची हां उन्हें तो बगता तो टूल खबर में को मोबाइल देता बगे डिटेल है मैं शेयर दे शीन तो बगे ख्याल के हम शेन बगे शीनी प्लान खबर है कसस की वो दागा कम तस्वूर के ना तस्वुराती बनी आइडियल बनी कार्य कस प्लानिंग के विषय कस कोर्स विषय यो निम कस कोर्स जाला गडे खस्ता करेला का ढेर जबरदस्त कोर्स कडे हाला कोई नो आगा शेव था बिल्कुल ढेर जबरदस्ती दागा शे देखा ना उमदा दरवाजा दा मिरर का इधर तरला उमदी तरफ मिरर का दा हाथमा का मुंह कमांड वाला दीजिए की नहीं समाधि दर मादी जी के बराबर वाले नहीं संख्या के दो
څه پوه شوې بالکل پوه شوم. دا دروازه د دې دروازې په ناپ ته کنه د دې دروازې په ناپ ته کنه دا بل تر وړې روټیټ پکې روټیټ هم واټه خواري غواړي دې کې بیا دا ګوري کنه چې کم طرف ته روټیټ کیږي کنه زه مو دا وګورم اول هغه نه بعد بیا وکم ډیر ځینې ټایم چې دا ډیر خراب وي لکه زموږ ټیم نشي زموږ ټیم نشي کنه موږ اول افیکټ په اپ کو وی ګور چې صحیح ده کنه دا هغه نه بعد بیا افیکټ نه کو شي هغه ته کلیک کو نو ټیم نشي نو تاسو به ډیر زیات سره څه شوی دا ولا موږ هډه لکه ډایرکټ کم پته لګی چې دې ته روټیشن غواړي ودا چې کوم نه ډایرکټ کم روټیټ کاو دې نه ډایرکټ دی حواله مو کمنوال دی خو کا بیا و اوس مو کمن وای په راوستو کنه دا یو آبجیکټ ما سلیکټ کو دا ما لې سلیکټ کړ دی خو مې کړه اوس کو بیا مو کمنډ ولا مې ضرورت نشته سلیکټ کوم ډایرکټ پی انټر کوا پریوس په خپل سلیکټ کی پریوس کوم د نه مخه ته سلیکټ کړی پی انټر کنه پریوس په خپل سلیکټ شي بس ډایرکټ صرف نشو راوایلا حالت کې دا پی انټر کو پریوس ته باندې ډایرکټ خپل کوم ته مخه آبجیکټ سلیکټ کړی دروازه ورسي یو به سلیکټ کړی هغه اوس دا یو پلان بدل کاپی کوم کنه اکثر تاسو موږ خو دا پلان زرا کاپی کوم ټول زرا کاپی کوم رډم بدل پاسه کې دم نشي نو ته به چې راغلی اسلام جوړ کړ یار موي کوم شي انډو موي کوم مو کمانډ دراواله مت دشي بدل پاسه کې ته چې راغلی اسلام جوړ کړ دا خو ټول کار ما ته خراب کو دا به څنګه بیلوم او دا اوس بیلی کیم نه بس مې انټر کا پی انټر کا ورخه ته کې دا بیا مو پریویس چې کوم دا مخه پریویس سلیکټ کړی او دا ورخه بیل نو اکثر موږ پلان داسې کوو چې یار په یو بل پاسه کې دوه راګي دو پریویس په ولو چې نوې کس ناس یې لکه دا وی اسلام جوړ کړه دا ته څنګه دی لري کوي دا موږ دغه دی کنه غټ کمالي نو چې دا شي دا په خیال کې دې اوس دې نه ډایرکټ موږ میرر والا دی خو نه میرر کو دې نه دی بل طرف میرر والا او ار انټر کړل دا کوم دی وای انټر کنه یس پښیندا به ختم شي هغه راشي نو ته امیر مې غزنه وکړه ورته ولګو سر خو دې کې دی کنه سر خو دې کې تاسو په وګړه تاو کما چې په سر سره راواله مې بنا ګمان نه مسره تاو کما چې زه ډایرکټ به ورته بوزم او واپس په چا په طرف راتاو کوم خو سمجاو نه کړل چې بنا ګمان نه سره کوم چې لاکه ویني چکر مې ګورې کنه دغه شی دی اوسور د وخت ته هکلی ګرو دا اوس کاپی دې نه اوس دلته ډبل دروازه را نو دې نه ډبل دروازه نه ډایرکټ کاپی راواله راوړل دي خلان دي دلته راوړل او روټیټ کړه ناګمان چکر فاندم کې دا ټوکټ نه فاند نه کوي نه کنه اوس باز ټیم ودا سي چې ته په کې ټیم پاسې کې بیا کنه پټرای کې پتا ټیم پاسې کې دغه به زر راولې ختم بیا پتا نه سي وځه په کې دا میرا یو شبل شي کې راخنه لک ټیم په ساخه پاس کی هاو کنه اوس عمدہ دروازې را کاپی کړي چې همارا وله کولې عمدہ دروازې بیا را کاپی کا تم نه خپګي را کاپی کو دلته ډاره کوله وا سلو پردام نه سلو پړا خبره ختم شوه دا خو دروازو د کلکو خبره سره ختم شوه اوس پکې ټیکس پاتې ډایمنشنینګ پاتې دي نه علاوه نور بیسمنت پلان دی پاتې دي پس فلور پلان پاتې دي دغه بیا وروسته ډیټیلینګ نور پاتې دي چې باتروم بس ډیټیل کچن بس ډیټیل سایډ پلان بسنګ ای ډور وینډو شیډول بسنګ ای دین علاوه الکتریفیکیشن پبلک هیلث سیوري سیستم نه ټول شین مین کنه پکاتار دي دیګه بس صرف ټیکس لیکو ډایمنشنینګ وګو او دین علاوه د دې بچ کم نه دغم تیارو کم زمګه اسکیویشن پلان مونږ تیارو کوم کو دای لپاره کم کیږي نه کو دای هم ورکو دایم ضروری ده کو دای هم کیږي نه کو دایم ضروری ده ما ته پته راځي چې کوم بار غړې ته تاسو سره دوه ټیم نشه بس بند کم دي باندې دي نه دي باندې اوس بند کم دي پوره صحیح دي